हो रहे हैं हजरत, जो पाक होते हैं ना, इनको ख्यालों पे भी गिरफ्त होती है। वो लिखा है कि हजरत जुनैद बगदादी के एक मुरीद थे, दमशम कर दे सन लोगों को। वो कोई बेटी आई, बस थोड़ी फिक्र इधर से उधर हुई, बस उसी वक्त सजा मिल गई, चेहरा बिगड़ गया, बंदर का चेहरा बन गया। क्या किया, जल्दी जल्दी मुंह छुपा के ना लोगों को बाहर भेजा, दरवाज़ा बंद करके रोना शुरू कर दिया। नमाजें पढ़ते रहे, दिन भी रोए रात भी रोए। अगले दिन फजर पढ़ के ना लिखा है कि हजरत ने आईने में चेहरा देखा, थोड़ा सा चेहरा इंसानियत की जानिब लौट आया था, लेकिन अभी भी नकूश बंदर के थे। ठीक है जी, बाहर लोग भी आए, हजरत ने कहा भाई मेरी तबीयत नहीं ठीक आज, बस आस्ताना बंद रहेगा। वो चले गए, सारा दिन सर सजदे में रख के रोते रहे, रात भी रोते रहे। दूसरी सुबह आई, फिर चेहरा देखा आईने में, काफी इंसानियत की जानिब लौट आया था चेहरा, लेकिन अभी भी नकूश मौजूद थे। तीसरा दिन फिर इसी, अब बाहर बगदाद शरीफ में भी बातें शुरू हो गई, वो ये हजरत बुआ क्यों नहीं खोल देते आज। सारा दिन रोए, सारी रात रोए। अगले दिन जनाब फिर वो आईना देखा तो चेहरा इंसान का हो चुका था। हजरत ने वो अपने आस्थाने का दरवाज़ा खोला तो बंदा तो कोई नहीं है, सबसे पहले एक शख्स आपके शेख हजरत जुनैद बगदादी का ख़त लेके आया। आपने खत खोला तो पढ़ा तो उसमें लिखा क्या था, वो काका गुनह ज करी है, 3 दिन हो गया धोबी बन के तेरा महल ढूंढिया था, गुनह ज करी है, 3 दिन हो गया धोबी बन के तेरा महल ढूंढिया था। एवं तो नहीं मियाँ साहब ने कहा था मेरा पीर मुरीदां दे सिर उत्ते रहता। और मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ हजरत, जो आजकल ये गंदी हवाएं चल रही हैं, अगर बचना चाहते हो हजरत, उसका तरीका हजरत इन बुजुर्गों से अपनी निस्बतें लगा लो, बच जाओगे। ये शर्कपुर शरीफ नक्शबंदी मुजद्ददी खान का है, हजरत ख्वाजा शेर मोहम्मद शर्कपुरी रहमतुल्लाहि तआला लिखा। हजरत का एक मुरीद था, मैं आपको इस दौर के हवाले से बात सुना रहा हूँ। किसी सिख औरत पे आशिक हो गया, लेकिन क्या था, अल्लाह ने ज़िना से बचाए रखा, अल्लाह ने हिफाजत फरमाई, मौका ही नहीं मिला। एक दिन क्या हुआ, बाहर खड़ा था तो देखा सिख औरत का जो खामिंद है ना, वो सर पे गठड़ी रख के जा रहा है। उसको पूछता है तू कितने चला है, उसने कहा मैंने ज़रा 3 दिन नहीं जाना पै गया, मैं जुम्मे को वापस आवांगा। बड़ा खुश हुआ, उसने कहा ले भाई 3 रातें मिल गई मुँह काला करने को। उधर से भी पैगाम आया कि खामिंद नहीं है तू आना। वो मुंतजिर था कि गाँव सो जाए सारा, बस फिर मैं जाऊँगा। वो जब गाँव सो गया ना, जब गया तो क्या देखता है, सिख नंगी तलवार लेके ना छत पे पहरा दे रहा है, डर के भाग गया। वो अगले दिन फिर पैगाम आया, आया ही नहीं तू। उसने कहा मैं तो आया था लेकिन तेरा खामिंद भी आ गया। उसने कहा बेवकूफ़ा, वो तेरे अंदर का डर है, वो नहीं आया, उसने जुम्मे को ही आना है, आज रात को ज़रूर आना। वो रात को ना फिर गया तो क्या देखता है, सिख दरवाज़ा खोल के अंदर जा रहा है, फिर डर के भाग गया। वो अगले दिन फिर पैगाम, उन्हें वो कई सालों का इंतज़ार था, 3 रातें मिली हैं, 2 तूने ज़ाया कर दी, क्यों नहीं आया। उसने कहा आया था उसी वक्त तो सिख भी आया था तेरा खामिंद, दरवाजा खोल के अंदर जा। उसने कहा वो नहीं आया, वो जुम्मे को आएगा, लेकिन आज आखिरी रात है, कई सालों का इंतजार है, जरूर आना तू आज। वो जुमेरात थी ना, तो पीरां तो महफल होंदी सी। उन्हें कहा चलो महफल ते जाने हैं, लंगर शंगर खा के ना फिर जावांगे। हैं जी, लंगर शंगर खादा, महफल हो गई। वो जब लगे ना लाइन में दस्तबोसी करने के लिए, तो उन्हें बाबा जी शेर मोहम्मद रहमतुल्लाहि तआला दा जाके हाथ चुमिया, पीरां दा चूम के छड़ान लगा, तो आपने हाथ फड़ लिया। आपने फरमाया संगिया बाज आ जा, सानू कितनी बारी सिख बनाना है, और संगिया बाज आ जा, सानू कितनी बारी सिख बनाना है। ये बचना चाहते और कोई राह नहीं, जे पुत्र मैनू तो लभदा पे, बनू नहीं सी और कोई राह लभण दिया, है ही राह। फरमाया बाज आ जा, सानू कितनी बारी सिख बनाना है। और मैं आपको किसी की नहीं, मैं आपको अपनी बताता हूँ, पता नहीं मेरे बाबे ने मैनू कितनी बारी बचाया। बहुत गुनाहगार हूं, लेकिन फख्र से कह सकता हूं ये निस्बत का फैद है कि अल्लाह ने मुझे ज़िना से बचाया हुआ है। बहुत गुनाहगार हूं, करम सिर्फ बाबे का बचे। इस टाइम दुनिया च ना बोलता पे है, सिर्फ बाबे ने बचा लिया, बाकी गाड़ी कोई नहीं। बाकी फरमाया बाहर आ जा, कितनी बारी सिख बना नहीं सकता। ये बाकी नहीं हजरत जी को राह लबदा पे, हर नुक्कर पे गुनाह खड़ा है हजरत जी, हर नुक्कर पे गुनाह खड़ा है।
ہر نو ڈر مار جاتا یار پیران دے سامنے جانا کس طرح جاؤں گا، جوانی ہے اللہ نے صحت دی ہے، ڈر مار جاتا یار جانا بابے کا کیڑا منہ لے کے جاؤں گا پیران دے کو۔ میرا پیر مریدان دے سر اتے رہتا ہے۔ آج اگر بچنا چاہتی ہو تو نسبتیں اختیار کر لو، بچ جاؤ گے حضرت جی ان خانقاہوں سے، ان آستانوں سے وابستہ۔ جب دیکھو حضرت جی یہ لجپال لوگ کیسے کرم کرتے ہیں حضرت جی۔ وہ لکھا ہے کہ شاہ صاحب کا مرید تھا، تو وہ بچہ گیا باہر کھیلنے، تو وہ سارا دن گزر گیا، بچہ گھر نہیں آیا، نکلے سارے ڈھونڈنے کے لیے، بچہ ملا ہی نہیں کوئی بھی جی۔ وہ اب سارے اکٹھے ہو کے نا شاہ صاحب کی بارگاہ میں آئے، آ کے عرض کی تھی حضور کاکا کھیڈن گیا ہے تے واپس نہیں آیا، دعا فرماؤ۔ لکھا ہے کہ شاہ صاحب آگے سے نہیں بولے، خاموش رہے۔ تو جیسے میں نے پہلے کہا مرید لا یرید، مرید تو ہے ہی وہ جس کی اپنی مرضی کوئی نہیں ہے، جو مرضیاں کرتا ہے وہ مرید تو نہیں ہوتا ہے۔ یہ تو لوگ لپال بڑے ہیں حضرت، کہتے ہیں اچھا چل جڑیا رہے ٹھیک ہے، مرید وہی ہوتا ہے حضرت جس کی مرضی نہیں ہوتی ہے، حقیقت ہے حضرت، مرید وہی ہوتا ہے جس کی مرضی نہیں ہوتی کوئی بھی۔ وہ آگے سے چپ ہو گیا، اور حضرت جی حیرانگی کی بات ہے وہ کیسا مرید ہوگا حضرت جی، 18 سال گزر گئے بیٹا کھوئے، وہ نہیں دوبارہ زبان پہ بات لایا حضرت۔ تو ظاہر ہے حضرت آپ کو پتہ ہے ہر سال وہ دن آتا ہوگا جس دن بیٹا کھویا تھا، تو کیا گزرتی ہوگی دل پہ حضرت، پھر زخم آ ہوتا ہوگا۔ اولاد انتقال کر جائے نا تو صبر آ جاتا ہے حضرت جی، لیکن اس کا پتہ ہی نہیں وہ ہے کہاں صبر آتا ہے حضرت، ساری زندگی زخم رشتہ ہے حضرت۔ وہ لکھا ہے کہ 18 سال پورے ہوئے، وہی دن تھا گھر میں بیٹھا ہوا تھا، کو بات ہوئی شاہ صاحب کی، تو وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، بیوی پھٹ پڑی، میں نے شاہ رانی گلاں سنایا کر، میں نہیں منتی کوئی۔ انہوں نے کہا تو کیوں نہیں منتی؟ انہوں نے کہا میں تو ادن مناں گی جدن میرا منڈا لب کے دین گے، تو پتہ نہیں کیڑیاں کرامتاں سنانا ہے، میں نہیں منتی، میں ادن مناں گی جدن میرا منڈا لب کے دیں گے۔ پیر نگاہ والا تھا، دیکھ لیا جو مرید کی آزمائش کرنی ہے، مرید نے 100 میں سے 100 نمبر لیے ہیں، بتایا کچھ بھی نہیں، بندہ بھیج کے نا اس کو بلا لیا، تو بلا کے نا وہ سر سے پاگ اتار کے اس کو کہتے ہیں یارو وال واہی ود گئے نے تو میری ٹینڈ نہیں کر دینا، کیونکہ شاہ سلمان توسیٰ رحمۃ اللہ تعالیٰ کے لکھا ہے کہ حضرت ٹینڈ کرواتے تھے، کیونکہ حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ کے لکھا ہے کہ حضرت بھی ٹینڈ کرواتے تھے۔ تو آپ نے فرمایا یار میری ٹینڈ نہیں کر دینا، بلیڈ والا اس طرح نہیں ہوتا تھا، دوسرا ہوتا تھا، اس کی تو عید ہو گئی، اس نے جناب وہ وٹی پہ اس طرح لگایا اور بسم اللہ شریف پڑھ کے نا اس نے سنت کے مطابق دائیں جانب سے اس نے سر مونڈنا شروع کیا۔ اب ٹینڈ وہ کر رہا ہے، ٹھیک ہے جی، شاہ صاحب سامنے بیٹھے ہیں، بیوی نے زخم پہلے چھیل دیا، اندر جناب بیٹے کی محبت کا طوفان حضرت، لیکن کیا کیا، زبان کو دانتوں کے نیچے دے لیا کہ یہ نہ ہو کوئی ایسی بات ہی نکل جائے اولاد کی محبت میں کہ 18 سال کی محنت ہی ضائع جائے۔ لیکن حضرت آپ کو پتہ ہے طوفان تو طوفان ہے، راستہ بنا لیتا ہے۔ طوفان نے کیا کیا، آنسوؤں کی شکل اختیار کی اور بہنا شروع